प्यारे दोस्तों, आज आपके लिए एक ऐसा वाकया लेकर हाजिर हुई हूँ जिसे फेसबुक पर 44 मिलियन लोग देख चुके हैं। जो कोई भी इस वाकये को सुनता है तो आखिर तक सुनना जरूर पसंद करता है। इंशाल्लाह आप सब भी ये वाकया सुनकर बहुत ही इंटरटेन होंगे। कैसे एक बादशाह ने अपनी बेटी की शादी बंदर से कर दी, तो फिर बंदर ने इस लड़की के साथ ऐसा क्या किया, आइए बताते हैं आपको। इस वीडियो में पुराने वक्त की बात है। किसी मुल्क में एक बादशाह की हुकूमत थी। उस बादशाह की हुकूमत में रया बहुत ही खुश थी, लेकिन बादशाह बहुत ज्यादा परेशान रहता था। उसकी परेशानी का आलम यह था, वो खाना पीना तक छोड़ चुका था। बादशाह के वजीर ने बादशाह सलामत को समझाया कि ए बादशाह सलामत, परेशानी का हल ये नहीं होता कि खाना छोड़ दिया जाए। मुझे बताओ कौन सी बात तुझे अंदर ही अंदर खाए जा रही है। बादशाह ने वजीर को बताया कि मैं इतनी दौलत का क्या करूं जब उसे संभालने वाला ही कोई ना हो। यानी आप सबको पता है कि मैं बेऔलाद हूं और औलाद के चक्कर में मैंने पूरे 7 शादियां कर ली, लेकिन अभी तक किसी भी मलिका की गोद हरी नहीं हुई। वजीर ने कहा, बस इतनी सी बात के लिए तुम परेशान हो। मैं तुम्हें एक ऐसे बुजुर्ग का पता देता हूँ जो जंगल की तरफ कुटिया बनाकर रहते हैं, बल्कि मैं आपको साथ ही लेकर जाता हूँ। आप अपना सारा माजरा इस अल्लाह वाले बुजुर्ग को बताओ, उनके पास आपकी परेशानी का जरूर कोई ना कोई हल होगा। बादशाह कहने लगा, तो फिर देर किस बात की, चलो आज ही हम उस अल्लाह वाले के पास चलते हैं। फिर वो लोग जंगल की तरफ चल पड़े। चलते चलते घना जंगल आ गया। इस जंगल में दूर दराज एक कुटिया नजर आई। बादशाह वजीर को कहने लगा, यही कुटिया अल्लाह वाले की है। बादशाह और वजीर जब इस कुटिया में दाखिल हुए तो क्या देखते हैं कि अल्लाह वाले अपनी इबादत में मसरूफ हैं। बादशाह सलामत अल्लाह वाले के करीब ही बैठ गया। अल्लाह वाले जब इबादत से फारिग हुए तो सर उठाकर देखा तो बादशाह सलामत ने अल्लाह वाले को अपनी सारी कहानी सुनाई। अल्लाह वाले ने कहा, औलाद देना न देना अल्लाह ताला के हाथ में है, लेकिन तुम परेशान न हो, मैं तुम्हारे लिए अल्लाह से दुआ करूंगा। और तुम ऐसा करो, यहाँ से कुछ दूर ही एक अमूम का दरख्त है, तुम इस दरख्त से 7 आम उतार लाओ और अपने घर ले जाकर अपनी बीवियों को देना। इतना याद रखना कि जब तुम आम तोड़ के ले जाने लगोगे तो पीछे से तुम्हें बहुत सारी आवाजें आएंगी। तुमने किसी भी आवाज का जवाब नहीं देना, बस अपने काम से काम रखना। अब बादशाह अल्लाह वाले के कहने पर आम का दरख्त ढूंढने थोड़ा आगे निकल गया तो सामने बादशाह को एक आम का पेड़ नजर आ गया जिस पर अभी हरे हरे आम लगे थे। बादशाह ने जल्दी से टोकरी में 7 आम तोड़कर डाले और वापसी की तैयारी पकड़ी। वापसी पर बादशाह को पीछे से आवाज आई, ए बादशाह, तू ये आम कहाँ लेकर जा रहा है। इतनी बात सुनते ही बादशाह को गुस्सा आ गया कि ये तो कहकर बुलाने वाला कौन है, मुझे तो आज तक किसी ने तू कहकर नहीं बुलाया। जब बादशाह आगे की तरफ चलने लगा तो फिर से आवाज आई, या मोटे बादशाह, तू यहाँ क्या कर रहा है। बादशाह को इस बार फिर से गुस्सा आया। जब बादशाह ने पलट कर देखा तो वहां पर कोई ना था, लेकिन बादशाह की टोकरी में जो आम थे उनमें से एक आम उड़कर फौरन से दरख्त पर जा लगा और फिर वहां से टूट के खुद ब खुद टोकरी में आ गिरा। बादशाह ये माजरा देखकर बड़ा परेशान हुआ, लेकिन उसके समझ में कुछ न आया। बादशाह सोचने लगा, अब की बात जो मर्जी हो जाए, मैं पीछे मुड़कर कभी नहीं देखूंगा। फिर बादशाह ने ऐसे ही किया। बहुत सी आवाजें पीछे से आती रही, लेकिन बादशाह सीधा अपने महल में आ गया। आकर अपनी सातों मलिकाओं को आम दिए कि ये लो, इनको खा लो। मलिकाएं कहने लगी, ये आम तो खट्टे हैं, हम ऐसे आमों को क्या खाएं। बादशाह सलामत बोला, जैसा मैं कह रहा हूँ तुम वैसा ही कर लो। 6 मलिकाएं तो वहीं पर मौजूद थी और उन्होंने अपना अपना आम खा लिया। 7वीं मलिका का आम उन लोगों ने रख दिया और नौकरानी को कह दिया कि ये 7वीं मलिका को जरूर दे देना। नौकरानी को कानों से ऊंचा सुनाई देता था। उसको समझ लगी कि इस खट्टे आम का शरबत बनाकर 7वीं मलिका को दे दे, लेकिन किसी को कानो कान की खबर न थी। 7वीं मलिका पहले ही मां बनने वाली थी। नौकरानी ने जल्दी से इस खट्टे आम का शरबत बनाया और 7वीं मलिका के आगे हाजिर कर दिया और कहने लगी, ये बादशाह सलामत ने आपके लिए दवा तैयार की है और कहा है कि बगैर पूछे चुपचाप इसको पी जाओ। 7वीं मलिका बोली बाली थी, उसने ऐसा ही किया। जैसे ही उसने वो खट्टे आम का शरबत पिया तो उसके पेट में गड़बड़ सी महसूस हुई। ऐसे ही फिर वक्त गुजरता गया। 6 मलिकाएं भी उम्मीद से हो गई। फिर एक दिन ऐसा आया, 6 मलिकाओं ने एक एक बेटे को जन्म दिया और 7वीं मलिका ने एक बंदर जैसे बेटे को जन्म दिया। पूरे महल में भगदड़ सी मच गई। बादशाह को जब इस बात का पता चला कि मेरे छठे बेटे तो इंसान जैसा नहीं बल्कि एक बेटा बंदर जैसा कैसे हो गया,
بادشاہ نے کہا ضرور یہ ملکہ منحوس ہے۔ پھر بادشاہ نے وزیروں کو حکم دیا کہ اس ملکہ کو محل سے نکال دو، ایک کٹھیا میں پھینک دو اور ساتھ میں اس کے بندر بچے کو بھی پھینک دو۔ ہمیں ایسا بندر کا بچہ نہیں چاہیے، مجھے بس 6 شہزادے ہی کافی ہیں۔ وزیروں نے بھی ایسا ہی کیا، اس 7ویں ملکہ کو محل سے نکال کر ایک کٹھیا میں پھینک دیا۔ 7ویں ملکہ بیچاری روتی تڑپتی ہوئی کٹھیا میں رہنے لگی اور رو رو کر اللہ سے دعا کرتی، یا اللہ، یہ کیسی آزمائش میں مجھے ڈال دیا۔ میرے بچے سے سبھی نفرت کرتے ہیں، لیکن میں تو ایک ماں ہوں۔ بے شک میرا بیٹا بندر جیسا ہی ہے، لیکن میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میں اسے پھینک نہیں سکتی۔ وقت کا پہیہ ایسے ہی چلتا رہا، دیکھتے ہی دیکھتے بادشاہ کے 6 شہزادے جوان ہو گئے۔ ادھر بندر بھی اب بڑا ہو چکا تھا۔ وہ بندر اس گاؤں کے لوگوں کی بہت زیادہ مدد کرتا تھا، کبھی لوگوں کو کنویں سے پانی بھرنے میں مدد کرتا، کبھی کسی بوڑھے انسان کی لاٹھی بن جاتا۔ ایک دن اس بندر نے دیکھا کہ اس کے 6 بھائی ہاتھ میں کتابیں لیے پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں، تو اس بندر کے دل میں پڑھنے کی خواہش پیدا ہوئی۔ وہ بھاگتا ہوا کٹھیا میں اپنی ماں کے پاس آیا اور کہنے لگا، ماں مجھے بھی بہت پڑھنے کا شوق ہے، میں پڑھنا چاہتا ہوں۔ اس کی ماں بولی، بیٹا میں تجھے کتنی بار سمجھاؤں کہ تو انسان نہیں، تو سمجھتا کیوں نہیں میری اس بات کو؟ بندر بولا، ماں تو کیا ہوا، میں انسان نہیں ہوں لیکن پڑھ تو میں بھی سکتا ہوں۔ بندر کی ماں بولی، بیٹا تجھے اسکول میں کوئی گھسنے نہیں دے گا، لوگ تیرا مذاق اڑائیں گے۔ بندر بولا، ماں تم ایسا کرو، مجھے کتابیں لا کر دے دو اور میں تم سے وہ کتابیں پڑھا کروں گا، میں باہر نہیں جاؤں گا۔ میری پیاری ماں مان جاؤ، مجھے کہیں سے کتابیں لا کر دو، میں پڑھنا چاہتا ہوں۔ پھر بندر کی ماں نے بندر کو کتابیں لا کر دی اور اس کو گھر میں ہی تعلیم دینے لگی۔ اسکول سے آتے وقت بندر کے 6 بھائیوں نے جب یہ دیکھا کہ ایک کٹھیا میں بیٹھا بندر کتابیں پڑھ رہا ہے، تو فوراً وہ اپنے باپ بادشاہ سے جا کر کہنے لگے، ابو جان، ہم تو انسان ہیں اس لیے پڑھنے جاتے ہیں، لیکن دیکھو نا، گاؤں کے باہر ایک بندر ایک عورت کے ساتھ رہتا ہے اور وہ بھی کتابیں پڑھ کر ہمارے جیسا پڑھا لکھا انسان بننا چاہتا ہے۔ بادشاہ کو اس بات کا بڑا غصہ آیا اور سوچنے لگا کہ اس بندر کی یہ جرت کہ میرے بیٹوں کی برابری میں کتابیں پڑھے اور میرے بیٹوں سے آگے نکل جائے۔ بادشاہ نے اپنے وزیروں کو حکم دیا کہ جلدی سے اس بندر کو اٹھا کر میرے پاس لے آؤ، اگر وہ نہ مانے تو وہیں پر اس کو گولی سے اڑا دینا۔ وزیر جب اکٹھا ہو کر اس بندر کے پاس آئے اور اسے پکڑ کر باندھنے لگے تو بندر بولا، تم مجھے ایسے کیوں باندھ رہے ہو؟ وزیر کہنے لگے، بادشاہ کا حکم ہے کہ ہم تمہیں محل میں لے کر جائیں۔ بندر بولا کہ باندھنے کی کیا ضرورت ہے، میں نے کون سا گناہ کیا ہے جو میں ڈروں، میں ایسے ہی چل کر تمہارے ساتھ جاؤں گا۔ وزیر بہت ہی حیران ہوئے اور پھر وہ بندر ان کے ساتھ چل کر محل میں آ گیا۔ بادشاہ نے بندر سے کہا کہ تیری کیسے ہمت ہو گئی کہ تو وہی کتابیں پڑھے جو میرے بیٹے اسکول میں پڑھنے جاتے ہیں، کیا تو نہیں جانتا تیرا میں کیا حال کر دوں گا؟ تو جب سے بندر بولا، کیوں بابا جان، میں آپ کا بیٹا نہیں ہوں۔ بادشاہ حیران پریشان ہو گیا کہ یہ بندر خود کو میرا بیٹا کیوں سمجھ رہا ہے۔ بندر کہنے لگا، جی بابا جان، آپ نے ہی تو ہم ماں بیٹے کو جنگل سے باہر پھینک دیا تھا اور میں وہی تمہارا بیٹا بندر ہوں۔ کیا میرے دل میں کوئی خواہش نہیں کہ آپ کے 6 بیٹے پڑھنے جائیں اور میں نہ پڑھوں؟ میں بھی تو آپ ہی کا بیٹا ہوں، آپ کا ہی خون ہوں، میرے ساتھ یہ ناانصافی کیوں ہو رہی ہے؟ یہ بات سن کر بادشاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور بادشاہ نے وزیروں کو حکم دیا کہ میرے 7 ملکہ کو بھی عزت و احترام سے اس محل میں لایا جائے اور آج سے یہ میرا بیٹا بندر بیٹا بھی کسی محل میں رہے گا۔ پھر ایسا ہی کیا گیا۔ اس کے بعد جب بادشاہ کے 6 بیٹے پڑھ لکھ کر سمجھ بوجھ والے ہو گئے تو بادشاہ نے اپنے 6 بیٹوں کو اکٹھا کیا اور کہا، تم لوگ ایک ایک گھوڑے پر بیٹھ جاؤ اور جاؤ جنگل کی طرف، تم لوگوں نے اپنے لیے ایک ایک شہزادی ڈھونڈ کر لانی ہے، انہی شہزادیوں سے تم لوگوں کی شادی ہوگی۔ یہ بات سن کر بندر بھاگتا ہوا اپنی ماں کے پاس آیا اور کہنے لگا، ماں میں بھی بھائیوں کے ساتھ جانا چاہتا ہوں۔ بندر کی ماں بولی، بیٹا ایک تو تم وہ ایسے اور اوپر سے کسی بات کے پیچھے ہی پڑ جاتے ہو، تمہاری کہاں شادی ہوگی کیونکہ تم بندر ہو۔ بندر بولا، ماں میرے اندر بھی تو دل ہے، میں بھی بھائیوں کی طرح زندگی جینا چاہتا ہوں، شادی کرنے تھوڑی جا رہا ہوں، ان کے ساتھ گھوم پھر کر واپس آ جاؤں گا۔ 7ویں ملکہ بادشاہ کے پاس آئی اور کہنے لگی، بادشاہ سلامت، میرے بیٹے کو بھی ساتھ جانے دیجیے نا، اس کی بہت خواہش ہے اور یہ اپنے بھائیوں کا بہت خیال بھی رکھے گا۔ بادشاہ سلامت نے جلدی سے بندر کے لیے بھی ایک گھوڑا منگوایا اور اپنے باقی بیٹوں کے ساتھ بندر کو بھی روانہ کر دیا۔ بادشاہ کے 6 شہزادے جنگل کی طرف بڑھنے لگے اور آپس میں باتیں کرنے لگے کہ اچھا ہوا کہیں ہمارے ساتھ بندر نہیں آ گیا، ایسے ہی فالتو کی ضلالت۔ اتنے میں پیچھے سے گھوڑے پر بیٹھا ہوا بندر ان کے سامنے آیا اور کہنے لگا، بھائیوں میں بھی تم لوگوں کے ساتھ جانا چاہتا ہوں اور میں آ گیا ہوں۔ ان 6 بھائیوں کو بہت زیادہ غصہ آیا
اور کہنے لگے کہ ابھی اور اسی وقت دفع ہو جاؤ، ہم تمہیں اپنے ساتھ کبھی بھی لے کر نہیں جائیں گے۔ بندر بولا بھائیوں میں تم لوگوں کا کیا بگاڑا ہے؟ تم لوگ مجھ سے اتنی نفرت کیوں کرتے ہو؟ جانے دو نا مجھے بھی، میں آپ لوگوں کے ساتھ میں کون سا شادی کرنے جا رہا ہوں، میں تو صرف لوگوں کے ساتھ گھوم پھر کر واپس آ جاؤں گا۔ ان شہزادوں میں سے ایک شہزادہ بولا رکو، تم ایسے باز نہیں آؤ گے۔ باقی کے شہزادے بھی اس کے ساتھ مل کر آگے بڑھے اور اس بندر کو گھوڑے سے اتار کر ایک درخت کے ساتھ باندھ دیا اور کہنے لگے تم ادھر ہی اچھے لگتے ہو۔ پھر 6 بھائی گھوڑوں پر سوار ہو کر آگے کی طرف نکل گئے۔ بندر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ لوگ بہت دور گئے تھے۔ اس سے 6 بھائیوں پر ڈاکو نے حملہ کر دیا۔ ڈاکو نے کہا یہ تو شہزادے ہیں، ہمیں ان سے بہت کچھ ملے گا، چلو ان کو لوٹتے ہیں۔ ان ڈاکو نے 6 شہزادوں کو اغوا کیا اور سارا سامان لوٹ کر ان کو لے کر اپنے ساتھ چلنے لگے۔ چلتے چلتے ان کی نگاہ ایک بندر پر پڑی جو کہ ایک درخت کے ساتھ بندھا ہوا تھا۔ ڈاکوؤں کے سردار نے سوچا کہ ضرور ان بدبخت شہزادوں نے ہی بندر کے ساتھ ایسا کیا ہے، اس بیچارے بے زبان بندر کا کیا قصور ہے۔ ڈاکوؤں نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ جاؤ اس بندر کو درخت سے کھول دو۔ ڈاکوؤں کے ساتھیوں نے فوراً ہی بندر کو درخت سے کھول دیا اور وہ بندر قافلے کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ ڈاکوؤں کا سردار بولا کہ ارے یہ بندر تو ہمارے پیچھے پیچھے ہی آ رہا ہے، چلو کوئی بات نہیں، اسے آنے دو۔ ڈاکو 6 شہزادوں کو لے کر ایک گفا میں چلے گئے اور 6 شہزادوں کو لے جا کر انہوں نے باندھ دیا اور بندر سے بڑا ہی پیار کرنے لگے۔ بندر ڈاکوؤں کے کبھی پاؤں دباتا کبھی سر دباتا تو ڈاکوؤں کا سردار کہنے لگا یہ کتنا اچھا جانور ہے۔ جب ڈاکوؤں کی آنکھ لگ گئی تو اس بندر نے جلدی سے اپنے بھائیوں کی رسیاں کھولیں اور کہنے لگا بھائیوں شور مت کرنا اور آہستہ آہستہ یہاں سے نکلنے کی کوشش کرو۔ 6 شہزادوں میں سے ایک بھائی بولا اس بندر کا کیا کریں، کسی گفا میں چھوڑ دیں یا ساتھ لے چلیں؟ باقی بھائی بولے اس بندر نے ہماری جان بچائی ہے، ایسا کرو اسے بھی ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ پھر بندر سمیت 6 شہزادے سفر کے لیے نکل پڑے۔ کافی دور نکل گئے تو انہیں ایک محل نظر آیا۔ 6 شہزادے محل کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے ہم اس محل کے اندر جاتے ہیں، اور بندر کو بولے کہ تم اس محل میں آنے کی کوشش بھی مت کرنا، تم تو بندر ہو، کسی درخت پر گھومو جا کر، تم نے ہماری جان بچائی تھی اس لیے تمہیں اپنے اتنے دور تک ساتھ لے کر آئے ہیں، اب تم یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ اس بندر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ شہزادے تو محل کے اندر داخل ہو گئے لیکن وہ بندر درخت کے پاس کھڑا تھا، وہیں پر بیٹھ کر رونے لگا۔ ادھر 6 شہزادے محل کے اندر گئے تو محل کے اندر بادشاہ سلامت بیٹھے ہوئے تھے، جو بادشاہ سلامت کی 7 بیٹیاں بھی تھی۔ بادشاہ 6 شہزادوں کو دیکھ کر بہت ہی زیادہ خوش ہوا کیونکہ بادشاہ کی جو 7ویں بیٹی تھی اس کی پیدا ہوتے ہی 7ویں ملکہ کا انتقال ہو چکا تھا۔ بادشاہ نے اپنی اس بیٹی کو منحوس بول کر ایک بوڑھی نوکرانی کے ساتھ ایک کٹھیا میں پھینک دیا تھا۔ بادشاہ سوچنے لگا یہ 6 شہزادے ہیں، ان 6 شہزادوں کے ساتھ میں اپنی بیٹیوں کو رخصت کروں گا۔ بادشاہ نے ان 6 شہزادوں کے لیے اچھے کھانوں کا انتظام کیا، ان کے لیے بستر لگائے گئے۔ دوسری طرف کٹھیا میں بادشاہ کی وہ بیٹی جسے اس نے منحوس بول کر نکالا تھا اپنی نوکرانی کے ساتھ رہتی تھی اور اسی کو ماں مانتی تھی۔ اس بیٹی کا نام سندری تھا۔ سندری کو اس کی ماں کہنے لگی بیٹا تم کبھی آرام بھی کر لیا کرو، تھک جاؤ گی، بہت کام کرتی ہو۔ سندری نے جواب دیا ماں میں کام نہیں کروں گی تو اور کون کام کرے گا، بس میں ندی سے کچھ پانی بھر کر لاؤں پھر آ کر آرام سے بیٹھوں گی۔ اور جاتے ہوئے کہنے لگی ماں کیا سچ میں اپنی ماں کو کھا گئی ہوں جو میرے باپ بادشاہ نے مجھے منحوس بول کر اس جھونپڑی میں پھینک دیا؟ سندری کی ماں بولی نہیں بیٹا ایسی تو کوئی بات نہیں، تو ہر بات دل پر نہ لگایا کر، اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے کچھ اچھا ہی سوچا ہوگا۔ اتنا بول کر سندری مٹکا لے کر ندی کنارے آ گئی، ندی سے پانی بھر کر جانے لگی تو اچانک سے بندر کی نظر سندری پر پڑی۔ بندر دل میں سوچنے لگا کتنی خوبصورت لڑکی ہے اور اوپر سے اتنا روئے جا رہی ہے، آخر اسے مسئلہ کیا ہے، اور دکھنے میں بالکل شہزادی لگ رہی ہے لیکن اس نے پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے ہیں۔ پھر اس بندر نے سندری کا پیچھا کیا اور چلتے چلتے سندری کی کٹھیا تک پہنچ گیا۔ اسے کٹھیا کے اندر سے رونے کی آوازیں آئی اور بندر کٹھیا کے کچھ اور قریب گیا تو اسے کچھ باتیں سنائی دی تھی۔ سندری اپنی ماں سے کہہ رہی تھی ماں دیکھو نا، میری 6 بہنوں شہزادوں کے لیے 6 راجکمار انہیں بیانے کے لیے آئے ہیں، لیکن میں بھی تو شہزادی ہوں اور میرے باپ نے مجھے کٹھیا میں پھینکا ہوا ہے۔ اتنا بول کر سندری رونے لگی۔ سندری کی بات سن کر بندر کا دل اداس ہو گیا اور سوچنے لگا کہ اس کا بھی میرے والا ہی حال ہے، مجھے بھی میرے باپ نے گھر سے نکال کر ایک کٹھیا میں پھینک دیا تھا اور اس کو بھی اس کے باپ نے نکال کر ایک کٹھیا میں پھینک دیا۔ اتنے میں سندری اپنی ماں سے کہنے لگی وہاں میں پانی کا ایک اور مٹکا لے کر آؤں، اس کے بعد آرام کروں گی۔
जब सुंदरी कुटिया से बाहर पानी का मटका भरने के लिए आने लगी तो बंदर फौरन से छुप गया। जब सुंदरी नदी के किनारे पहुंची तो क्या देखती है कि उसकी 6 बहनें शहजादियां नदी में नहा रही हैं और सुंदरी को आता देखकर उसे जली कटी सुनाने लगी। देखो देखो आ गई सुंदरी परी, ये तो हमारी बहन, लेकिन देखो कैसी टूटी फूटी कुटिया में रहती है, और हमारे नसीब देखो, हमें शहजादे ब्याहने के लिए आए हैं। इतने में सुंदरी ने उनको जवाब दिया, जी मेरी प्यारी बहनों, मुझे पता है तुम लोगों को शहजादे ब्याहने आए हैं, और मैं तो अपनी माँ के ही पास रहूंगी। मैं कभी भी शादी नहीं करना चाहती हूँ। मैं 6 शहजादियां बोली, क्योंकि तुम्हें तो कोई रिश्ता देगा भी नहीं, तुम्हें तो कोई बंदर ही ब्याहने आएगा। इतना कहकर हंसने लगी। सुंदरी ने यह सुना तो आंखों से आंसू आ गए, मटका लेकर भागने लगी। भागते भागते वो बंदर से टकरा गई और पानी का मटका गिरकर टूट गया और पानी सारा बंदर के ऊपर गिर गया। इतने में सुंदरी की बहनें खिलखिलाकर हंसने लगी और शोर मचा दिया कि सुंदरी का ब्याह बंदर से हो गया। देखो देखो, एक बंदर से सुंदरी ने शादी कर ली। सुंदरी ने इतना सुना तो रोते रोते अपनी कुटिया में भाग गई और अपनी माँ को सारा माजरा बताने लगी कि माँ, मैंने किसी बंदर से शादी नहीं की। मेरी बहनों ने तो पूरे महल में अफवाह फैला दी कि मैंने बंदर से शादी कर ली, लेकिन माँ मैं तो ऐसे ही टकरा गई और पानी का मटका टूट गया था। इतने में सुंदरी के पीछे पीछे बंदर भी इस कुटिया में आ गया और जट से बोला, माँ ये 6 शहजादियां झूठ बोल रही हैं। सुंदरी की माँ ने जब बंदर को बोलते देखा तो हैरान परेशान हो गया और सोचने लगी, ये बंदर बोल भी रहा है और ऊपर से मुझे ही माँ बोल रहा है। फिर बंदर ने सारा वाकया सुंदरी की माँ को बताया कि मैं भी तो एक शहजादा ही हूँ, मेरे 6 भाई भी मेरे साथ बहुत बुरा सलूक करते हैं। अगर मैं बंदर हूँ तो इसमें मेरा क्या कसूर? और माँ वैसे भी आपकी बेटी को सबने मनहूस कहकर घर से बाहर निकाल दिया, तो क्यों ना आप अपनी बेटी की शादी मुझसे करवा दो। आपके 7वीं बेटी के लिए 7वां शहजादा हाजिर है। सुंदरी की माँ ने जब सुंदरी से पूछा, क्या तुम इस शादी के लिए राजी हो? तो सुंदरी शर्मा कर पीछे हट गई। फिर सुंदरी की माँ ने चुपचाप बंदर की शादी अपनी बेटी सुंदरी से करवा दी। बंदर खुशी से कूदकर महल में अपने भाइयों के पास गया और कहने लगा, देखो तुम लोगों की अभी सुबह शादी है, लेकिन मैंने अभी अभी शादी कर ली, वो भी इस महल की राजकुमारी से। बंदर के 6 भाइयों को बहुत ज्यादा गुस्सा आया और कहने लगे, इस बंदर का हम क्या करें, इसने हमसे पहले ही शादी कर ली और वो भी शहजादी के साथ, हम इस बंदर को छोड़ेंगे नहीं। उन्होंने जैसे तैसे रात काटी। सुबह हुई तो बादशाह ने अपनी बेटियों को शादी इन शहजादों से कर दी। शहजादों ने अभी तक अपनी बीवियों के चेहरे सही से देखे नहीं थे, वो अभी तक घूंघट में थी और लेकर सफर के लिए रवाना हो गए। बादशाह ने सफर तय करने के लिए नदी में मोर जैसा बनाकर एक तैयारा दिया, जिनमें सब अपने अपने कमरे में जाकर आराम करने लगे और तैयारा सफर करता रहा। इधर सुंदरी को माँ ने एक छोटी सी लकड़ी की कश्ती दी, जिसमें बंदर और सुंदरी बैठकर सफर करने लगे। रास्ते में बंदर के भाइयों ने सोचा, शुक्र है बंदर से जान छूट गई, हमारे पीछे नहीं आया, और सब अपनी बीवियों का घूंघट उठाकर देखने लगे कि हमारी शहजादियां कैसी हैं। जब उन्होंने अपनी बीवियों का घूंघट उठाया तो बादशाह की बेटियों के मोटे मोटे और बंदर जैसे चेहरे थे, मोटे मोटे होंठ। ये देखकर 6 शहजादे डर गए और गुस्से से बोलने लगे, बादशाह ने हमारे साथ धोखा किया है और इन 6 बहनों को हमारे पल्ले बांध दिया। इतने में बंदर और सुंदरी भी नदी में सफर करते हुए उनके करीब आ गए। बंदर ने अपने भाइयों को ऊंची सी आवाज देकर कहा, देखो भाइयों, मैं भी आ गया अपनी दुल्हन को लेकर। जब 6 भाइयों की नजर सुंदरी पर पड़ी तो हैरान परेशान हो गए कि असल राजकुमारी तो ये थी जिसके साथ शादी बंदर की हो गई और हम दरे के दरे रह गए। इन 6 भाइयों ने मिलकर तरकीब सोची, क्यों ना हम इस बंदर और सुंदरी को अपने प्यार में बुला लें और जब रात को ये सो जाए तो हम इन दोनों को दरिया में फेंक दें। फिर वो अपने भाई बंदर को आवाजें देने लगे, बंदर भैया आ जाओ हमारे साथ, हम तो तुम्हारे भाई हैं ना, हमसे जो भूल चूक हो गई हमें माफ कर दो, वैसे भी हम तुझे अकेला छोड़कर चले गए तो बाबा हमें बहुत डांटेंगे। बंदर इनकी चालाकियों को समझ ना सका, लेकिन सुंदरी ने कहा, ये तुम्हारे भाई कितने अच्छे कैसे हो गए, तुम इनकी बात ना मानो। बंदर ने कहा, शायद इनको अपनी गलती समझ में आ गई है, तुम ऐसा करो, हम अपने भाइयों के साथ ही चलते हैं। फिर बंदर और सुंदरी 6 शहजादों के तैयारे में चले गए। उन्होंने अपने प्लान के मुताबिक जब बंदर और सुंदरी सो गए तो मशहूर किया, हम ऐसा करते हैं, रात काफी हो चुकी है, सन्नाटा बढ़ गया है, हम इन दोनों को बिस्तर समेत उठाकर दरिया में फेंकते हैं। और फिर इन लोगों ने बिस्तर समेत उठाकर सुंदरी और बंदर को दरिया में फेंक दिया। खुद खुशी खुशी महल में पहुंचे। महल में खुशियों के शादियाने बजने लगे। ये शहजादे शादियां करके जो आए थे
लेकिन बादशाह सलामत कहने लगा, मेरा 7वां बेटा बंदर किधर है, वो क्यों नहीं आया। वो 6 भाइयों के रंग लाल पीले पड़ गए और उन्हें आगे से कोई बात नहीं आ रही थी। फिर बोले कि वो तो दरिया में गिरकर मर गया, हम इसको निकाल ना पाए। बादशाह सलामत और 7वीं मलिका रोना शुरू हो गई। इतने में बंदर और सुंदरी की आवाज आई कि माँ, हम आ गए हैं, देखो माँ, मेरी शादी हो गई और मैं तुम्हारे लिए चांद सी दुल्हन लेकर आया हूँ। फिर बंदर शहजादे ने सारा वाकया बादशाह सलामत यानी कि अपने बाप को बताया कि किस तरह मेरे भाइयों ने मिलकर हम दोनों को दरिया में फेंका, लेकिन अल्लाह की कुदरत ने हमें ऐसे बचाया। मेरी बीवी सुंदरी ने मेरे भाइयों का प्लान जान लिया था, इसलिए उसने बिस्तर में सरहाने लपेट दिए थे और हम एक तरफ हो गए। उन्होंने समझा कि शायद हम मियाँ बीवी सो रहे हैं, तो उन्होंने बिस्तर समेत हमें दरिया में फेंक दिया। इन्हें लगा हम मर गए होंगे। बादशाह सलामत को ये बात सुनकर बहुत गुस्सा आया। बादशाह ने गुस्से में आकर अपने 6 बेटों और बहुओं को कहा, अभी और इसी वक्त निकल जाओ, इस फेल से तुम लोग इस महल में रहने के काबिल ही नहीं हो। इसके बाद बंदर राजा और सुंदरी के लिए बहुत ही अच्छा कमरा तैयार किया गया। रात को बंदर शहजादा और सुंदरी जब अपने कमरे में लेट गए तो आधी रात को सुंदरी ने महसूस किया जैसे बंदर की खाल से इंसानी पाँव बाहर आ रहा है। सुंदरी बहुत हैरान हुई और परेशान हो गई और डर के मारे मुंह पर लिहाफ ओढ़कर सो गई। और जब सुबह हुई तो बंदर शहजादे की माँ से कहने लगी, अम्मा, रात को मैंने बिस्तर में से बंदर की खाल से इंसानी पाँव बाहर आता देखा। सुंदरी की सास बोली, बेटा क्यों मजाक कर रही हो, तुम कैसी बातें कर रही हो, मेरा बेटा पैदाइशी बंदर है, तो ये तुम्हारी गलतफहमी होगी। सुंदरी बोली, शायद माँ ऐसा ही हो, लेकिन आज रात फिर मैं इस बात का ध्यान रखूंगी। दूसरी रात जब सुंदरी बिस्तर पर लेटी, आधी रात को जब इसकी आंख खुली तो उसने देखा वैसे ही बंदर की खाल पड़ी हुई है और उसमें बंदर मौजूद नहीं है। उसने बाहर आकर बादशाह सलामत और मलिका को सारा वाकया बताया तो उन्होंने सुंदरी से कहा, तुम ऐसा करो, सबूत के तौर पर इस खाल को हमारे सामने लेकर आओ। तो सुंदरी फौरन से खाल बिस्तर से खींचकर इनके पास ले गई। इसके बाद बादशाह सलामत ने एक अंगीठी में आग जलवाई और इसमें से खाल को फेंक दिया और सब मिलकर जब बंदर के कमरे में गए तो वहां बंदर मौजूद नहीं था, एक खूबसूरत लड़का खड़ा हुआ था। बादशाह सलामत उसे गुस्से से घूरने लगे और कहने लगे, हमारा बंदर शहजादा किधर है और तुम कौन हो। तो बंदर शहजादा खुश होते हुए अपने बाप बादशाह के गले लग गया और कहने लगा, आखिरकार सुंदरी ने सबको बता ही दिया। दरअसल मैं बाबा जान कुछ हुआ यूं कि मुझे एक अल्लाह वाले ने बताया था कि जब तुम्हारी शादी हो जाएगी तो तुम शादी की रात ही इंसान बनना शुरू हो जाओगे। तो देखो, आज मैं बंदर से इंसान बन गया हूँ। सब मिलकर बहुत खुश हुए और फिर सुंदरी और राजकुमार ने अपने भाइयों और भाभियों को भी माफ कर दिया और मिलकर खुशी खुशी अपनी जिंदगी गुजारने लगे। प्यारे दोस्तों, ये वाकया आपको कैसा लगा? उम्मीद करती हूँ कि बेहद पसंद आया होगा। मजीद ऐसे ही वाकयात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली का हिस्सा ज़रूर बनिएगा और जाते जाते इस वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा।